अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कॉरिडोर रिकॉर्डर में खुश आमदीद। चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी के साथ मुंसलिक कहानियाँ रिकॉर्ड करते हुए मैं हूँ डॉक्टर साजिद खुर्शीद। आज हमारे पास है, आप इसमें कोई भी कपड़ा डालें, ये आपने कंप्यूटर पे सिर्फ कमांड देना है और वो आपके मर्ज़ी के जिस तरह के भी आपके वो डिज़ाइन है वो आपके कपड़े पे वो करके प्रिंट करके आपको दे सकती है। और हमें यकीन है कि इस साल के आखिर तक चीन को हमारी बरामदात 3 बिलियन अमेरिकी डॉलर से तजावुज़ कर जाएंगी और ये चीन को होने वाली अब तक की सबसे ज़्यादा बरामदात में से एक होगी। चौथी चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो 5 से 10 नवंबर तक शंघाई में मुनक्किद हुई। इस मुल्की नुमाइश में कुल 58 ममालिक और 3 बैनुल अक़वामी तंजीमों ने हिस्सा लिया। इस एक्सपो में 127 ममालिक और ख़ित्तों के तकरीबन 3000 नुमाइश कुनिंदगान ने अपनी जदीद तरीन मसनूआत, टेक्नोलॉजीज़ और ख़िदमात को नुमाइश के लिए पेश किया। इस साल की एक्सपो में कौन सी नुमायाँ बैनुल अक़वामी मसनूआत नुमाइश के लिए रखी गई थीं, बराह करम रिपोर्ट देखिए। मेरा नाम मोहम्मद साबिर जान है और मैं पाकिस्तानी ताजर हूँ और मैं पिछले 27 सालों से चाइना में मुकीम हूँ। ये मेरा चौथा सेक्शन है। मैं चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो पे आया हूँ। इस साल क्योंकि चाइना में कोविड एक दफ़ा फिर सर उठाने लगा है, तो चाइनीज़ गवर्नमेंट की स्ट्रिक्ट पॉलिसियों की वजह से ये चौथा जो इंपोर्ट एक्सपो है इसका इनेकाद मुमकिन हुआ है। मैं एक पाकिस्तानी ताजर यहाँ पर मौजूद हूँ और मैं यहाँ पर हाई टेक टेक्नोलॉजी के स्टॉल पे मौजूद हूँ। पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है, इसलिए ज़राअत के आसान सॉल्यूशंस ने सबसे ज़्यादा तवज्जो हासिल की है। डिजिटल इकोनॉमी के ज़रिए जदीद ज़राअत को किस तरह फ़आल बनाया गया है। पाकिस्तान एक एग्रीकल्चरल कंट्री है, पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है और हमारे ज़राई मुल्क की जो ज़रूरियात हैं उसमें हमें अब जिद्दत लाना पड़ेगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए यहाँ पर आप देखें कि ये किस तरीके से बीज से लेकर पौधे के बड़े होने तक यहाँ पर किस तरीके से मशीन की मदद से वो कर रहे हैं। इससे यह है कि लेबर की कास्ट कम हो रही है, मशीन पे आप इसको कन्वर्ट कर रहे हैं। जब आप इसे मशीन में कन्वर्ट करते हैं तो उससे फ़ायदा ये होता है कि आपकी लेबर की कास्ट कम होती है। वेदर चाहे वो गर्मी हो, चाहे वो सर्दी हो, चाहे वो बारिश हो, मशीन को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। दर हकीकत CIIE में एप्सन के ज़रिए दिखाए गए स्मार्ट सॉल्यूशंस पेचीदा नहीं हैं। 6 महवर वाले रोबोट्स और PC विजन्स PV1 पर मबनी एप्सन लीफ ब्लेड और जड़ की नशोनुमा की निगरानी, जड़ की सफाई और पेवनकारी के आखिरी बीज तक बीज की काश्त के इंतज़ाम को महसूस करने के लिए वन स्टॉप फार्म ऑटोमेशन हल फराहम करता है। बिलाशुबा ये काम करने से कहीं ज़्यादा आसान है। इसमें मुख्तलिफ IT एप्लीकेशंस जैसे बिग डेटा, इंटरनेट ऑफ थिंग्स, 5G एप्लीकेशंस और ज़राई बिग डेटा प्लेटफार्म शामिल हैं। ये मुख्तलिफ ज़ावियों से ज़राई पैदावार, ऑपरेशंस और खिदमात के मैदान में IT एप्लीकेशंस दिखाता है। मशीन ने जब आपने कमांड देनी है, मशीन जिस पे काम करना है। अब आप जिस तरह देख रहे हैं कि देखिए जिस तरीके से जितने मैनेजमेंट के साथ यहाँ पर ये काम हो रहा है, तो ये हमारे किसान भाई जो इस एग्रीकल्चर सेक्टर में मौजूद है वो इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। मेरे कहने का मतलब ये है कि हमारी जो मुल्क की जो ज़रूरियात है उस ज़रूरियात में हमें इन तमाम चीज़ों को लेकर आगे जाना पड़ेगा। हमें अपने कामों में जिद्दत लेकर आनी पड़ेगी। आज 21वीं सदी ख़त्म होने वाली है और इस 21वीं सदी में हम आज भी अपने उसी पुराने तर्ज से अपने कामों को कर रहे हैं जिससे हमें नुकसान है, फ़ायदा नहीं। मगर अगर हम इन तमाम चीज़ों को मशीन पे ले आते हैं, कंप्यूटर पे ले आते हैं, हाई टेक पे ले आते हैं, 5G पे ले आते हैं, तो इससे हमारी कॉस्ट भी कम होगी और हमारी जो ज़रूरियात है उससे ज़्यादा हमारी जो फसल उगेगी, जिससे न सिर्फ किसानों को फ़ायदा होगा बल्कि हमारे मुल्क के लिए भी। हम जब इसे एक्सपोर्ट करेंगे तो ज़रिए मुबादला के तौर पर हमारे मुल्क में डॉलर आएगा, जो पाकिस्तान की तरक्की में एक बहुत अशद ज़रूरत है। इन्होंने किस तरह जिद्दत लेकर आए हैं। जिद्दत
اس طرح لے کر آئیں کہ اگر یہ سائیکل ہے، یہ سائیکل آپ چلاتے ہیں، ساتھ اس کے یہ نیچے انورٹر لگا ہوا ہے جس کے ساتھ یہ بجلی بناتا ہے. یہ گرین انرجی پروجیکٹ ہے جس سے یہ لوگ جو ماحولیات میں جو کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو کمی ہے اس کو لانے کے لیے. اب مثال کے طور پر ہم اس کو چلاتے ہیں اور ہم اس کو جب یہ اس طرح چلاتے ہیں تو اس سے یہ ہے کہ ساتھ کے ساتھ اس میں بجلی جنریٹ ہو رہی ہے. یہ جب بجلی جنریٹ ہوتی ہے تو آپ اس بجلی کے جنریشن سے آپ یہاں پر کوئی بھی مشینری چلا سکتے ہیں. آپ یہ دیکھیں یہاں پر بجلی جنریٹ ہو رہی ہے اور ساتھ کے ساتھ اس میں یہ ہے کہ آپ اس سے کام بھی لے سکتے ہیں. یہ وہ جدت ہے کہ جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں کہ اگر ایسی ٹیکنالوجی ہمارے ملک میں چلی جائے جو ہم چین کے ساتھ، جو ہم چائنا کے ساتھ اور یہاں پر جو دوسرے ملک ہیں، جاپان ہیں، کورینز ہیں، جرمنز ہیں، دنیا کے مختلف ممالک یہاں پر آئے ہیں. ایپسن بوتھ پر بھی محمد صابر جان کو پرنٹر نے اپنی طرف متوجہ کیا جو ایک سپن ایکسرسائز بائک سے مشابہ ہے. اسے آپریشن کے دوران حرارت کی ضرورت نہیں ہوتی اور یہ صفر دھول اور 2.5 PM کے اخراج کا احساس کر سکتا ہے جس سے آفس میں شفاف ماحول پیدا ہوتا ہے. دیکھ رہے ہیں کہ یہ اسپورٹ مین یہ سائیکل چلا رہا ہے، ساتھ کے ساتھ یہ بجلی جو ہے یہاں سے بنتی ہوئی یہاں سے کنورٹ ہوتے ہوئے یہ یہاں پر آ رہی ہے. آپ یہاں کے امپیئرز دیکھ سکتے ہیں. یہ امپیئرز چل رہے ہیں. یہ امپیئرز جو بن رہے ہیں یہ اس کے سائیکل چلانے سے، یہ گردش سے یہ سارا بجلی بن رہی ہے اور اس بجلی کا جو امپیئر یہ یہاں سے پھینک رہا ہے اس سے یہاں پہ ہم اپنی چھوٹی موٹی جو بھی مشینری ہم لگا رہے ہیں ہم اس کو چلا سکتے ہیں، ہم ان سے کام لے سکتے ہیں. تو یہ وہ جدت ہے جس کی ہمیں ضرورت ہے. آج کے زمانے میں جب پوری دنیا کمپیوٹرائز ہو گئی ہے، جب ہر جگہ پہ ہائی ٹیک نمبر 1 چل رہا ہے، 5G چل رہا ہے، ہائی ٹیک سے ہمیں بھی فائدہ اٹھانے کی ضرورت ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ یہ ہمارے ملک کا ایک نیا سنگ میل ہمارے لیے ثابت ہو سکتا ہے کہ ہم اس پہ سیریسلی سنجیدگی کے ساتھ ہم اس پہ کوئی نہ کوئی ایکشن لیں. یہ دیکھیں یہ یہاں سے یہ جو بجلی جو شروع ہوئی ہے، جو بجلی جنریٹ ہوئی ہے اس سے یہ ہم لوگوں نے اس فوٹو اسٹیٹ کاپی سے ہم نے اس کو رن کیا اور یہاں سے ہم نے فوٹو کاپی نکالی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو گرین انرجی سے ہم لوگ کام کر سکتے ہیں. ہمیں کسی بجلی کی ضرورت جو ہمارے پاکستان میں اس وقت سب سے زیادہ جو کمی ہے وہ بجلی کی کمی ہے. ہمیں اپنی بجلی کی کمی کو اسی طریقے سے پورا کرنا پڑے گا، یا ہمیں گرین انرجی میں آنا پڑے گا، یا ہمیں سولر میں آنا پڑے گا، تھرمل میں آنا پڑے گا. اور ہماری یہ جو بجلی کی جو کمی ہے ہمیں ان کو اسی طریقے سے اپنے ہمسایہ ملکوں سے، چائنا کے ساتھ، جاپان کے ساتھ، کوریا کے ساتھ، ہمیں ایسے ممالک کے ساتھ ایسے ایگزیبیشنز میں جا کر ہمارے جو بڑے ہیں وہ آئیں، دیکھیں کہ کون سی ایسی چیز ہے جو ہم اپنے ملک لے جا کر ہم اپنے ملک کی کمی کو، بجلی کی کمی کو پورا کر سکتے ہیں. ایک ریشمی کپڑا جس میں تن ہوانگ عناصر دکھائے گئے ہیں جو جدید ترین صنعتی پرنٹنگ مشین سے شاندار رنگوں اور مکمل تفصیلات کے ساتھ پرنٹ کیا جا رہا ہے. We can find this kind of machinery because Pakistan is a textile company, textile city, Faisalabad. Faisalabad is a textile company which is providing a huge amount of the پاکستان میں فیصل آباد ایک ایسا شہر ہے جو ٹیکسٹائل میں پوری دنیا میں اپنا مقام رکھتا ہے. تو اب یہ فیصل آباد کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کے لیے میں یہ ریکمینڈ کروں گا کہ یہ ایپیکس کمپنی کا یہ مشین ہے جو کہ پرنٹنگ کرتی ہے. آپ اس میں کوئی بھی کپڑا ڈالیں، یہ آپ نے کمپیوٹر پہ صرف کمانڈ دینا ہے اور وہ آپ کے مرضی کے جس طرح کے بھی آپ کے وہ ڈیزائن ہے وہ آپ کے کپڑے پہ وہ کر کے پرنٹ کر کے آپ کو دے سکتی ہے. اس مشین کی قیمت یہاں پر آپ $40,000 کی انویسٹمنٹ کر کے اگر پاکستان میں یہ مشینری لگاتے ہیں، اور پاکستان کیونکہ ایک گرم ملک ہے، آپ وہاں پر لون اور لیلن اور مختلف جو ہمارے کپڑے ہیں ان کی آپ کر سکتے ہیں. ہمارے بے شمار بڑے نام ہیں پاکستان میں، ستارہ، آگے جس طرح جو لونز بنتے ہیں وہ اس سے بہت بڑے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. کل 155 مربع میٹر فی منٹ پرنٹ کیا جا سکتا ہے. چونکہ ایک ریشمی سکارف کی اوسط لمبائی 90 سینٹی میٹر ہے، اس میں صرف 10 منٹ لگتے ہیں صرف 1 کپ کافی کے لیے 20 سلک سکارف پرنٹ کرنے کے لیے. یہ ایپسن فوٹو اور فائن آرٹ پرنٹر ہے. یہ پینٹنگ فوچن پہاڑوں میں رہائش کی نقل چھاپ رہا ہے. ایپسن فائن آرٹ پیپر پر گگلی پرنٹنگ کے ساتھ
आर्ट वर्क प्रोडक्शन का एहसास होता है। ये आर्ट से मोहब्बत करने वालों को पेंटिंग देखने और इसकी तारीफ करने के काबिल बनाता है। अब हम बात करते हैं कार्बन फ्री एक माहौलियाती तब्दीली के बारे में। ये जो इतना बड़ा स्टेप इन्होंने उठाया है कि हम हाइड्रोजन से जनरेट करके, हाइड्रोजन को जनरेट करते इंजन में लेकर आते हैं और इंजन से पानी से हम जो ये इसको बिजली का जो हम गाड़ियों के लिए जो तवानाई वो करते हैं। आप ये देखें कि ये हाइड्रोजन को कन्वर्ट करते हैं इस जनरेटर में, जिससे पानी के साथ इसको जनरेट करते हैं और साथ ही ये कार्बन डाइऑक्साइड फ्री है। यानी कि माहौलियाती तब्दीली पे इसका बहुत अच्छा असर पड़ेगा कि हमारा मुल्क गैर जानबदारी के अहदाफ को हासिल करने के लिए दुनिया की मशहूर कारसाज कंपनियां क्या जवाब देती हैं। जब हम CIIE के ऑटोमोबाइल के शोबे में आए तो मुख्तलिफ नई टेक्नोलॉजीज़ का मुजाहिरा किया गया। नई तवानाई की गाड़ियों के मैदान में इलेक्ट्रिक गाड़ियों के अलावा हाइड्रोजन फ्यूल सेल कारों ने हमें हैरान कर दिया है। कार के अंदर मौजूद हाइड्रोजन ईंधन को स्टोरेज टैंक में हाई प्रेशर गैसेस हाइड्रोजन की शक्ल में जखीरा किया जाता है, जो कि अंदर से खास गैर नफूज पजीर ठोस मवाद का बना होता है और इसके अंदर नायलन की तय बिछाई जाती है और बैरूनी मवाद कार्बन फाइबर से बना होता है। इसलिए शगाफ पड़ने पर यह फटता नहीं, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता शगाफ बड़ा होता जाता है, जिससे गाड़ी के धमाके से फटने का इम्कान कम होता है। इसके अलावा हम जानते हैं कि हाइड्रोजन की कसाफत ऑक्सीजन के मुकाबले में थोड़ी कम है, इसलिए ये तेज़ी से फैल सकती है। मजीद ये कि मशीन अंदर से हाई प्रेशर एग्जॉस्ट डिवाइस से लैस है। आग लगने के इम्कान का पता चलने के बाद हम फौरी तौर पर हाइड्रोजन को स्टोरेज टैंक से निकाल देंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा धमाके से बचा जा सके। ख़ासकर लाहौर दुनिया के पोल्यूटेड शहरों में माहौलियाती उसमें तब्दीली में लाहौर इस वक्त दुनिया के सबसे आलूदा शहरों में से एक है। तो हम अगर जब इस पार्ट पे हम जाते हैं तो हमें नज़र आता है कि हमारे मुल्क में ऐसी चीज़ें ऐसी हाईटेक और ऐसी जदीद तब्दीली भी आनी चाहिए कि हम अपने मुल्क को, जो आजकल जो बैटरी पे गाड़ियाँ चलती हैं, ये आने वाला जो टाइम है वो ऐसा होगा कि जिसमें हमें ज़ीरो कार्बन डाइऑक्साइड एनर्जी चाहिए कि जो हमारा जनाब हमारे जो कार्बन की जितनी भी हमारी जो कंजम्पशंस हैं उसको ख़त्म करें। आप ये देखें आज की दुनिया में दुनिया तरक्की करते करते यहाँ तक आ गई है कि अब ये कह रहे हैं कि हम ऐसी कोई तवानाई लेकर आएँ जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड का बिल्कुल कोई ताल्लुक ना हो। ये वो मशीन है, ये वो टेक्नोलॉजी है कि जिससे हम 0% कार्बन डाई की जो अखराज है उसको करके हम इससे हम तवानाई हासिल कर सकते हैं। आने वाले वक्तों के लिए हम अपनी जितनी भी ज़रूरियात ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं, चाहे वो गाड़ियाँ हैं, चाहे वो हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स की कोई भी चीज़ है, वो हम इस हाइड्रोजन से हम इसको कन्वर्ट करके पानी में, उससे हम लोग बिजली का जो है तवानाई हासिल कर सकते हैं। कम कार्बन वाली मसनूआत के शोबे में कोवेस्ट्रो मुख्तलिफ असरात के साथ नई मसनूआत और आला मयार के इंजेक्शन मोल्डिंग टूल्स की नुमाइश करता है। ये दुनिया को पुरकशिश डिज़ाइन और रंगों के मिलाप की खिदमत फराहम करने के लिए पॉलीकार्बोनेट की जमालियात और खसूसियात को यकजा करता है। ये हम ऐसे मटेरियल हमारा जो है हमारा गुजरांवाला में, हमारे फैसलाबाद में, सियालकोट में, कराची में, लाहौर में, हमारे मुख्तलिफ इंडस्ट्रियल जोन में ये हमारे काम आते हैं। ये वो चीज़ें हैं कि जो हम यहाँ पर इनके हम फ़ायदा उठाकर, ये वो रॉ मटेरियल है जो हम लोग इनसे लेकर हम लोग इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। ये हम हर कलर, हर डिज़ाइन में, हर रंग में हम बना सकते हैं। ये आज की जदीद टेक्नोलॉजी है जो हमने यहाँ चाइना इंपोर्ट इंटरनेशनल एक्सपो में अपने पाकिस्तानी जो हमारे एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो हमारे पाकिस्तानी जो बिजनेसमैन हैं, उनके लिए हम ये इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। शुक्रिया। ये देखिए, ये मुख्तलिफ़ कलर में हम बना सकते हैं। ये 65% इसका जो है हम इसका यूज़ कर सकते हैं। और ये वो चीज़ है जो हमारे इंडस्ट्रियल जो हमारे जो हैं जो भाई हैं वो इससे फ़ायदा उठा सकते हैं।
चौथी चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो के इख्तिताम पजीर होने के बाद वहाँ पर नुमाइश के लिए रखी हुई मसनूआत को फ़रोख्त के लिए बाज़ार में पेश कर दिया गया है और यूँ चीनी सयाह पहली बार दुनिया की बेहतरीन मसनूआत को ख़रीदारी से लुत्फ़अंदोज़ हो सकेंगे। इसके अलावा ऑनलाइन फ़रोख्त के ज़रिए इन मसनूआत को दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में बेचा जा सकता है। रिपोर्ट मुलाहिज़ा फरमाएँ। ट्रेडिंग हब जो चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो के मकाम से सिर्फ एक गली के फासले पर है, CIIE के लिए एक मुस्तकिल तिजारती प्लेटफार्म है। ग्रीनलैंड ग्लोबल कमोडिटी ट्रेडिंग हब 11,000 मुरब्बा मीटर के कुल रकबे पर मुहित है। दुनिया की आला अशिया तक रसाई सार्फिन को बैरून मुल्क जाए बगैर पूरी दुनिया में खरीदारी करने के काबिल बनाता है। बहुत से CIIE नुमाइश कुनंदगान अपने मुकाम से बाहर चले गए और उन्होंने हब में खरीदारी के आर्डर तय कर लिए। दरियंसना शंघाई की हलचल से भरपूर आइकॉनिक कमर्शियल स्ट्रीट नानजिंग रोड में नया खुला हुआ CIIE बाजार इंटरनेट की मशहूर साइट बन गया है। इसने CIIE के माखज़ की जिद्दत तराजी को महसूस किया और CIIE की नुमाइशों को सार्फिन के लिए मसनूआत में तब्दील करने के लिए तेज़ रफ्तार रसाई खोल दी। चौथी चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो में कुछ ऐसी मसनूआत जैसे कि हमारा न्यूजीलैंड का शहद, मानुका के नए घर का शहद, हमारी कुछ तुर्की की तैयार करदा एक्सेसरीज़, हमारे कुछ स्विस बिस्किट्स और पाकिस्तान के बने नमक के लैंप वगैरह शामिल हैं। ये मसनूआत हमारी एक्सपो में पहली बार फ़रोख्त के लिए पेश की गईं। अप्रैल के आखिर से हम इस बाज़ार को खोले हुए हैं। हम जो बेहतरीन मसनूआत यहाँ बेचते हैं उनमें न्यूजीलैंड से दूध का पाउडर, श्रीलंका से काली चाय, ईरान से जवाहरात वगैरह और बहुत सी चीज़ें। CIIE के दौरान यहाँ आने वालों की तादाद में बहुत इजाफा हुआ है। CIIE बाजार में मुख्तलिफ कौमों के पवेलियन, कमोडिटी पवेलियन, हल्के लग्जरी ब्रांड के पवेलियन और सकाफती और तख्लीकी मसनूआत, बैनुल-अक़वामी खानों और सकाफती परफॉर्मेंस के शोबे हैं। 550 मुरब्बा किलोमीटर के मुकाम में 19 ममालिक से 10 से ज़ायद अशिया जैसे कपड़े, सामान, खुराक, मशरूबात, खूबसूरती, ज़ाती निगहदाश्त और दस्तकारी का अहाता किया गया है। CIIE में 5,000 से ज़्यादा मसनूआत की नुमाइश की गई। हम CIIE का दौरा नहीं कर सके थे। यहाँ एक बाजार है जहाँ से हम दुनिया भर की दरामद शुदा चीज़ें खरीद सकते हैं। ये ज़्यादा बासहूलत है। यहाँ की तमाम चीज़ें दरामद शुदा हैं। आप यहाँ ऐसी चीज़ें हासिल कर सकते हैं जो आपको कहीं और नहीं मिल सकती हैं। यहाँ से मैंने श्रीलंका की काली चाय खरीदी जो मैदे के लिए बहुत अच्छी है। यहाँ बाजार लगाना एक नई इख्तरा है और ये चाइना इंटरनेशनल इंपोर्ट एक्सपो के मुस्तकबिल के लिए बेहतर होगा। मसनूआत को नानजिंग रोड पर नुमाइश के लिए रखा गया है और उम्मीद है कि इसका मुस्तकबिल मज़ीद रोशन और खुशहाल होगा। मैंने म्यांमार के पत्थर ख़रीदे और मैंने पहली और दूसरी CIIE दोनों से चीज़ें ख़रीदी थीं। मैं कभी पाकिस्तान नहीं गया लेकिन हमारे पाकिस्तान के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। मैं CIIE जाना चाहता था लेकिन मुझे टिकट नहीं मिला, इसलिए मैं यहाँ चला आया। अप्रैल से शुरू होने के बाद से CIIE बाजार में रोज़ाना की औसत फ़रोख्त 10,000 ज़ाहिरीन के साथ 1,50,000 RMB से तजावज़ कर चुकी है। मुख्तलिफ ममालिक और ख़ित्तों के मतनों कारोबारी तरीकों को पेश करते हुए ये इंटरनेट की एक मशहूर साइट बन गई है जिसने सार्फिन के लिए CIIE की नुमाइश तक तेज़ी से रसाई फराहम की है। तमाम मसनूआत में से पाकिस्तान के कालीन और साल्ट लैम्प तवज्जो का मरकज़ बन गए हैं। इस साल की एक्सपो के दौरान बाजार में नुमाइश के लिए 460 लैम्प फ़रोख्त हुए और 100 पहले से फ़रोख्त हो चुके थे। CIIE के नुमाइशी हाल में भी 260 लैम्प नुमाइश के लिए रखे गए थे। पाकिस्तानी नुमाइश कुनंदगान को उस वक्त हैरत में डाल दिया जब ये सब सिर्फ 6 दिनों में फ़रोख्त हो गए और 300 पहले से फ़रोख्त होने वाले ऑर्डर्स भी हासिल कर लिए गए।
آپ نے دیکھا کہ میں نے پچھلے کچھ دنوں میں سامان کی 4 کھیپیں فروخت کی ہیں. میں نے صرف 6 نومبر کو 50 سے زیادہ نمک کے لیمپ فروخت کیے ہیں. ہم اسے گیسٹ روم کے لیے خریدتے ہیں. بعد میں ہم اس سے ایک کمرہ سجا سکتے ہیں اور ہم نمک کا غسل بھی کر سکتے ہیں. ہم نے اس قسم کے نمک کے لیمپ کے بارے میں سنا ہے. نمک کا لیمپ صرف 200 یوان کا ہے. یہ بہت سستا ہے. میں نے 2 لیمپ خریدے ہیں. 2020 کی پہلی شش ماہی میں کسٹمز کے اعداد و شمار کے مطابق چین نے 12.2 ملین RMB مالیت کا ہمالیائی راک نمک درآمد کیا. امریکہ سے درآمد کی جانے والی کچھ پیک مصنوعات کے علاوہ چین میں 90% سے زیادہ ہمالیائی راک سالٹ پاکستان سے درآمد کیا جاتا ہے. 9 پاکستانی کمپنیوں نے چوتھی CIIE میں حصہ لیا، خاص طور پر ٹیکسٹائل اور زرعی مصنوعات کے شعبوں میں. ہم ان کی موجودگی CIIE بازار میں بھی دیکھ سکتے ہیں. میں آپ کو اس بات کی ضمانت دے سکتا ہوں کہ اگر آپ مجھ سے پاکستانی قالین خریدیں گے تو یہ آپ کے پیسوں کا بہترین مصرف ہوگا. حبیب الرحمان کے خاندان کے افراد قالین بنانے میں مصروف ہیں. وہ تقریباً 20 سال سے چین کو قالین برآمد کر رہا ہے، جو 20 سال قبل چین کے WTO میں شمولیت کے بعد سے کاروباری ماحول اور درآمدی پالیسی میں بہتری کا گواہ ہے. اس نے CIIE اور چین اور پاکستان کے درمیان ہونے والے FTA معاہدے سے فائدہ اٹھایا ہے. پاکستانی کارپیٹ پہلے ہم چین کو قالین برآمد کرنے پر 17% امپورٹ ٹیرف اور 14% ویلیو ایڈڈ ٹیکس VAT ادا کرتے تھے، لیکن اب ٹیرف 0 ہے اور ہمیں صرف VAT 13% ادا کرنا پڑتا ہے. خاص طور پر پاکستانی قالین جیسی برآمدات کے لیے یہ بہت فائدہ مند ہے، اور یوں دیگر ممالک کے مقابلے میں ہمیں واضح برتری حاصل ہے کیونکہ انہیں اب بھی ٹیکس ادا کرنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ پاکستانی خشک میوہ جات اور دیگر مصنوعات بھی چینی مارکیٹ میں دستیاب ہیں. چین کی جنرل ایڈمنسٹریشن آف کسٹمز کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان نے جنوری سے ستمبر 2021 کے دوران چین کو 347 ٹن سے زیادہ خشک میوہ جات برآمد کیے، جو کہ گزشتہ سال کی اسی مدت کے مقابلے میں 44 گنا زیادہ ہیں. جیسا کہ CIIE کا اثر تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے، پاکستانی کمپنیاں پہلے ہی کاروبار میں مواقع دیکھ چکی ہیں. ہم تقریباً 20 سالوں سے پاکستان سے چین کو مصنوعات برآمد کر رہے ہیں اور مختلف قسم کی مصنوعات آزما چکے ہیں. اس سال بنیادی طور پر ہم ہمالیائی نمک کے لیمپ پیش کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. اگلے سال ہم پاکستان کے آم، مالٹے، بادام اور دیگر زرعی مصنوعات کو CIIE میں لانے کا ارادہ رکھتے ہیں. – 2014 سے چین مسلسل 7 سالوں سے پاکستان کا سب سے بڑا تجارتی پارٹنر رہا ہے. چین کی جنرل ایڈمنسٹریشن آف کسٹمز کے مطابق اس سال جنوری سے ستمبر تک چین اور پاکستان کے درمیان مجموعی تجارت 19.6 بلین ڈالرز تک پہنچ گئی ہے، جو کہ سال ہر سال 63.1% سے زیادہ ہے. چین پاکستان فری ٹریڈنگ ایگریمنٹ کے دوسرے مرحلے کا پروٹوکول لاگو ہونے کے بعد چین اور پاکستان کے درمیان 0 ٹیرف مصنوعات کے ساتھ ٹیرف لائنوں کی تعداد بتدریج 35% سے بڑھ کر 75% ہو گئی ہے. ٹیرف کی سطح میں نمایاں کمی آئی ہے اور لبرلائزیشن کی سطح میں اضافہ ہوا ہے. پاکستان سے زیادہ معیاری مصنوعات کے لیے چینی مارکیٹ تک رسائی دگنی سے بھی زیادہ ہے. یہ پاکستانی اداروں اور لوگوں کے لیے بھی ٹھوس فوائد لایا ہے. گزشتہ 45 سالوں میں چین کے ساتھ ہماری تجارت بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے. گزشتہ سال جنوری سے نافذ العمل آزاد تجارتی معاہدے کے دوسرے مرحلے کے آغاز کے بعد سے اب چین پاکستان کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار ہے. اس سال کے پہلے 9 مہینوں میں ہماری برآمدات بہت تیزی سے بڑھی ہیں. مجموعی طور پر 2 طرفہ تجارت میں 60% سے زیادہ اضافہ ہوا ہے اور چین کو پاکستان کی برآمدات میں 75% اضافہ ہوا ہے. میں اس سال کو تجارتی حوالے سے ایک بہترین سال قرار دوں گا اور ہمیں یقین ہے کہ اس سال کے آخر تک چین کو ہماری برآمدات 3 بلین امریکی ڈالر سے تجاوز کر جائیں گی اور یہ چین کو ہونے والی اب تک کی سب سے زیادہ برآمدات میں سے ایک ہوگی. چین اور پاکستان ترقی کے نئے مواقع تلاش کرنے کی راہ پر گامزن ہیں. ہم چین کو زرعی مصنوعات کی برآمد کے عمل کو تیز کریں گے.
پاکستان سے چین کو برآمد کی جانے والی زرعی مصنوعات جیسے پیاز، آلو، چیری اور ڈیری مصنوعات کے معائنے اور قرنطینہ کے طریقہ کار کو تیز کیا جائے گا۔ اس سال ہم چین کو پیاز برآمد کرنے کے پروٹوکول پر دستخط کریں گے، جبکہ 9 پاکستانی چاول برآمد کرنے والے اداروں کو رجسٹر کریں گے اور پاکستان میں پاؤں اور منہ کی بیماریوں سے پاک علاقے کے قیام کو یقینی بنائیں گے۔ پاکستان سے چین کو پیاز برآمد کرنے کی شرائط پر عوامی جمہوریہ چین کے جنرل ایڈمنسٹریشن آف کسٹمز اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کی وزارت برائے قومی تحفظ خوراک و تحقیق کے مابین سرکاری طور پر اسلام آباد میں دستخط کیے گئے۔ اب پاکستان میں پیدا ہونے والی پیاز کو چینی مارکیٹ تک رسائی حاصل ہو گئی ہے۔ کووڈ-19 کے پھیلنے کے بعد سے آن لائن اقتصادی ترقی میں تیزی آئی ہے۔ عالمی کاروباری ادارے ای کامرس کے ذریعے چین کے کھلنے اور کھپت کی اپ گریڈنگ سے حاصل ہونے والے ترقیاتی منافع کو بانٹ رہے ہیں۔ شنگھائی میں ہمارے 5 سے زائد سٹورز ہیں۔ ہمارے پاس ایک آن لائن سٹور ہے اور ہمارے پاس ایک وی چیٹ سٹور بھی ہے جو میرے صارفین کے لیے بہت باسہولت ہے۔ اس وقت ہمارے پاس 2 ایسی مصنوعات ہیں جو چین میں تصدیق شدہ ہیں، کشمش کا تیل اور پیاز کے بیجوں کا تیل۔ ہم چین میں گلاب کے پانی کو بھی رجسٹر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ چینی لوگ گلاب کا پانی پسند کرتے ہیں۔ مستقبل میں ہم آن لائن کاروبار کو بڑھانے کے لیے ٹی مال اور JD.com کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتے ہیں۔ اعلیٰ معیار کی جیولری کو آن لائن فروغ دیا جا سکتا ہے اور پھر ہمارے سٹور سے خریدا جا سکتا ہے۔ ہم مزید آن لائن سٹور بنانا چاہتے ہیں اور پھر زیادہ سے زیادہ لوگوں کو متوجہ کرنا چاہتے ہیں۔ اس سال CIIE لائیو سٹریمنگ مارکیٹنگ کا ایک جدید طریقہ بن گیا ہے۔ لائیو سٹریمنگ ایونٹس کے دوران بہت سے نمائش کنندگان اپنی نمائشی اشیاء ای کامرس پلیٹ فارم کی شیلف پر رکھتے ہیں، جس سے صارفین کے لیے CIIE کی نمائشی اشیاء کو مصنوعات میں تبدیل کرنے کے لیے تیزی سے رسائی حاصل ہوتی ہے۔ میرے خیال میں ہر ملک اور ہر نمائش کنندہ کی خواہش ہے کہ وہ اپنی مصنوعات کو CIIE کے دوران نمائش میں پیش کرے، کیونکہ اب وہ اپنی مصنوعات کو عالمی صارفین کو فروخت کر سکتے ہیں، چاہے وہ آن لائن ہو یا آف لائن۔ اور پاکستانی کمپنیوں کے لیے یہ ایک بہت اچھا موقع ہے کہ وہ چین کی بہت بڑی مارکیٹ میں مزید جگہ بنا سکیں اور چینی حکومت کی آزادانہ درآمدی پالیسی سے فائدہ اٹھا سکیں۔ مزید چینی صارفین کو راغب کرنے کے لیے پاکستانی مصنوعات کس طرح آن لائن اور آف لائن پلیٹ فارم کا اچھا استعمال کر سکتی ہیں؟ ہمیں روایت اور اختراع کے امتزاج سے کام لینا ہوگا۔ روایت اہم ہے، لیکن ہمیں ایسی مصنوعات تیار کرنے کی بھی ضرورت ہے جو چین میں صارفین کے بدلتے ہوئے مطالبات اور رجحانات کے مطابق ہوں۔ چین میں بڑھتی ہوئی فیکس آمدنی کی وجہ سے دوسرا اہم عنصر برانڈنگ ہے۔ چینی صارفین عام مصنوعات کی بجائے برانڈڈ مصنوعات کو بہت اہمیت دیتے ہیں، لہٰذا پاکستانی کاروباری اداروں کو برانڈنگ کے لیے جانا پڑے گا اور چینیوں کی توجہ حاصل کرنے اور چینی مارکیٹ میں جگہ بنانے کے لیے یہ اہم حکمت عملی ہوگی۔ میرے خیال میں پاکستان میں بہت سی عمدہ زرعی مصنوعات بھی ہیں، ان میں سے کچھ پھل اور کچھ زرعی مصنوعات پہلے ہی چین میں برآمد کی جا چکی ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ کام جاری رہنا چاہیے۔ اپنی پیکیجنگ کو بہتر بناتے رہیں، اپنی مصنوعات کو متعارف کراتے رہیں اور مصنوعات کی جانچ کو مسلسل فروغ دیتے رہیں۔ یہ بہت مفید ہوگا اور وہ اسے پسند کریں گے۔ CIIE صرف سامان بیچنے کے لیے نہیں ہے، یہ چین اور پاکستان کی جانب سے اقتصادی اور تجارتی تبادلوں کو فروغ دینے کی کوشش کا حصہ بھی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے جس میں مزید بڑھوتری کی بہت زیادہ گنجائش ہے، اسی لیے پاکستانی تاجر اور کمپنیاں چین کے ساتھ تجارت اور یہاں سرمایہ کاری کرنے میں دلچسپی لے رہی ہیں۔ میں بہت پر امید ہوں اور میرا اندازہ ہے کہ اگلے 3، 4 یا 5 سالوں میں چین کے ساتھ ہماری تجارت دگنی ہو جائے گی۔ آج کا کوریڈور ریکارڈر یہاں تک دیکھنے کے لیے شکریہ، ملتے ہیں اگلی بار۔